ہاری ڈیمانڈ کے کدے ختم ہوئی آج تہیں ماجرہ کنگالی کا نصر میرا کوم تھے کئی مانس مانس کی دیاری مار سکے لیکن پرماتما کسی کی دیاری مارتا نہیں ہے جنتا کا آشیرواد ملا میرے بھائی راہل منال جنا پارشد نو نرواچت بہت ہی ارجاوان ساتھی بھائی 500 روپے سے مان سمان کرتے ہیں بار بار دھنیواد ہیں نبلا ربنا تیری عمر کتنی ہوگی کہ مہاراج کی کوئی 16-17 سال کی آر نملا میری مہاراج آپ کی کہ میری 14 سال کی 16-17 سال کی لڑکی کے لیے 20-21 سال کا ور چاہیے بنا تیرے باپ نے تو نیو بنا دیکھا جو فرق بھی رکھ دیا ہے بھگت رہے ہیں یہ اور بہت ہی بڑی انداز ہیں ان کا پرماتما
इस उम्र में भी इनके शरीर में इतनी फुर्ती भी है। गणेश सुती डोली माता तो चला जाना भाई, मैंने पूरा प्रोग्राम में जाना है। भाई कृष्ण डुड्डी आले की बात डोली जरूर देखियो, थम डिमांड करके डोली जी मारे से जरूर प्यारी खंबो पद पड़ा। मेरे बहुत याद ने मेरे बड़े भाई हैं, और भाई गणेश साला तो नहीं हमारा चलता रहे मजाक भी, बड़ा भाई हमारा 100 रुपए से मान सम्मान करता है, वैसे भी मान सम्मान माला डाल के किया, बार बार धन्यवाद है। नवनार बिना उड़ा सामन भी आवेगा, उड़ा फाटल भी आवेगा, हर बिना फिर वो काम भी कौन है। ये दो बिने तो थारे इसी बताए कि 80 साल की फूस होना उसके भी पैरा मजरों से प्रिंग लाए के जंप मारे हैं, यो काम बिना बढ़े के दुख में बीते उम्र कमा तेरे आशिकी का काम, आशिकी का काम तने मेरी ना रचाई है का दिल डाकर में जन्म तने दिल तार सही है का Yeah, I'm gonna